कोल्ड्रिफ सिरप कंपनी को बंद करने तमिलनाडु हुकूमत का फैसला। कोल्ड्रिफ नामी खांसी की सिरप की वजह से मध्य प्रदेश में 20 से ज्यादा बच्चों की मौत वाक़ई हुई है। पीर के रोज तमिलनाडु हुकूमत ने ऐलान किया है कि कोल्ड्रिफ खांसी का सिरप बनाने वाली कंपनी श्रेजन फार्मा की इजाजत मंसूख कर दी गई है और कंपनी को बंद करने के अहकाम भी जारी किए गए। साथ ही रियासत में मौजूद दीगर दवासाज कंपनियों में भी तफ्तीश करने की हिदायत दी गई है। ये सिरप तमिलनाडु के कांचीपुरम में वाक़ श्रेजन फार्मा यूनिट में तैयार किया गया था। अमवात के बाद जब कंपनी में तफ्तीश की गई तो हुकाम ने इंकशाफ किया है कि सिरप में 48% से ज्यादा मुहलिक जहरीला मादा डाईइथिलीन ग्लाइकोल मौजूद था। ये भी बताया गया है कि कंपनी ने मुनासिब मैन्युफैक्चरिंग तरीके इख्तियार नहीं किए और 300 से ज्यादा खिलाफ वर्जियां रिकॉर्ड की गई। खुसूसी तफ्तीशी टीम ने कंपनी के मालिक जी रंगनाथन को पहले ही गिरफ्तार कर लिया। इसके साथ ही आज ईडी ने श्रेजन फार्मा के मुख्तलिफ दफातर पर छापे मारे। रिपोर्ट के मुताबिक तमिलनाडु हुक्काम की लापरवाही उन अमवात की अहम वजह बनी है। ये बात मरकजी अद्वियात कंट्रोल इदारे की तफ्तीश में सामने आई है। रियासती ड्रग कंट्रोल इदारे ने कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी की और मरकज की सिफारिशात के मुताबिक बर वक्त इक़दाम करने में नाकाम रहा। कहा गया है कि दवा की तैयारी के दौरान मुनासिब निगरानी नहीं की गई और वक्त पर कार्रवाई न होने की वजह से जहरीला सिरप मार्केट में पहुँच गया, जो बच्चों की अमवात का सबब बना। शहरदाबाद के नवाही इलाके सुराराम में पेश आए सड़क हादसे में एक शख्स की मौत जबकि 2 दीगर शदीद जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक ये हादसा कल शब सुराराम के साई बाबा नगर चौराहे के करीब उस वक्त पेश आया जब तेज रफ्तार बाइक चलाने वाले ने उसका तवाज़ुन खो दिया और बाइक कार से टकरा गई। इस हादसे के नतीजे में बाइक चलाने वाला हलाक हो गया, जिसकी शिनाख्त 38 साला साई कुमार के तौर पर की गई है। बाइक पर सवार दूसरा शख्स शदीद जख्मी हो गया, जिसको इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। यानी शाहिदीन ने बताया है कि बाइक खतरनाक अंदाज से चलाई जा रही थी। इत्तला मिलते ही पुलिस वहां पहुंची, जिसने हादसे का सबब बनने वाली दोनों गाड़ियों को वहां से हटाते हुए ट्रैफिक के लिए इस रुकावट को बहाल किया। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात में है मसरूफ। हैदराबाद के हयात नगर पुलिस स्टेशन हदूद के पैगम्बरपेट में बड़े पैमाने पर सरक़े की वारदात आई पेश। मुकामी अफराद और मुतासिरीन के मुताबिक पैगम्बरपेट म्यूनसिपलिटी के गेटेड कम्युनिटी में कल शब 2 मकानात में सरक़े की वारदात अंजाम दी गई। सारिखों ने सेंट्रल लॉक वाले दरवाजों को तोड़कर मकानात में दाखिल होकर 5 किलोग्राम नकरवी अशिया, 35 ग्राम तिलाई जेवरात, 60,000 रुपये नकद और कीमती साड़ियों की चोरी कर ली। चोरी के मनाजिर करीब में लगे CCTV कैमरे में कैद हो गए। फुल सिक्योरिटी वाले गेटेड कम्युनिटी में चोरों की इस वारदात ने वहाँ रहने वालों में खौफ पैदा कर दिया। इस वारदात की इत्तला मिलते ही हयात नगर पुलिस मौके पर पहुंची और CCTV फुटेज की बुनियाद पर मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात शुरू कर दी। हैदराबाद के जुबली हिल्स असेंबली हल्के के ज़िमनी इंतखाब का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ने जारी कर दिया। कमीशन के मुताबिक इस माह की 21 तारीख तक पर्चे नामजदगियां कबूल की जाएंगी। पर्चे नामजदगियों की जांच 22 अक्टूबर को की जाएंगी और 24 अक्टूबर को नाम वापस लेने की आखिरी तारीख होगी। पर्चे नामजदगियां शेखपेट तहसीलदार दफ्तर में वसूल किए जाएंगे। इस सिलसिले में खुसूसी इंतजाम किए गए हैं। ज़िमनी इंतखाब की पोलिंग 11 नवंबर को होगी और 14 नवंबर को वोटों की गिनती होगी। 16 को इंतखाबी अमल मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाएगा। सहूलत पोर्टल के जरिए पर्चे नामजदगी का फॉर्म डाउनलोड किया जा सकता है और ऑनलाइन ही तफसीलात दर्ज की जा सकती है। ताहम ऑनलाइन फॉर्म भरने के बावजूद उम्मीदवार का ज़ाती तौर पर हाजिरी देना जरूरी है ताकि दस्तखत और हलफनामा मुकम्मल किया जा सके। नामजदगी की आखिरी तारीख तक हाजिरी लाजमी है। हैदराबाद के सईदाबाद में वाक़े ऑब्जर्वेशन रूम यानी कि स्ट्रीट चिल्ड्रन होम में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां निगरानकार रहमान नामी शख्स ने नाबालिग बच्चे के साथ जिनसी ज़्यादती की। ये वाक़या उस वक्त मंजर-ए-आम पर आया जब मुतासिरा बच्चा अपनी माँ के साथ पुलिस से रुजू हुआ। बताया जा रहा है कि दशहरे की छुट्टियों में घर आने के बाद बच्चा वापस ऑब्जर्वेशन होम जाने से इनकार करते हुए रोता रहा, जिस पर माँ को शक हुआ और जब हकीकत जानने की कोशिश की गई तो ये मामला सामने आया। तहकीकात में पता चला कि ऑब्जर्वेशन होम में खुद निगरानकार ही मासूम बच्चे के साथ गैर फितरी और जिनसी हमले में मुलव्विस है। इब्तिदाई तौर पर सिर्फ एक बच्चे के साथ ज्यादती का शुबा था, लेकिन पुलिस की मजीद छानबीन में 5 दीगर बच्चों के साथ भी ज्यादती की तस्दीक हुई। पुलिस ने बच्चे को तिबी मुआयने के लिए अस्पताल भेज दिया और मुलजिम को हिरासत में लेकर तहकीकात शुरू कर दी। फ़लस्तीनी मज़ाहमती ग्रुप हमास ने पीर की रोज़ जंगबंदी मुआहदे के बाद गाज़ा में मौजूद तमाम 20 जिंदा इसराइली रगमालियों को 2 मरहलों में बैनुल-अक़वामी रेड क्रॉस कमेटी के हवाले कर दिया। रिपोर्ट के मुताबिक कार्रवाई में शामिल एक एहलकार के मुताबिक इस मुआहदे के तहत
اسرائیل اپنی جیلوں سے سینکڑوں فلسطینی قیدیوں کو رہائی دینے والا ہے۔ اسرائیل اور حماس کے درمیان طے پانے والا یہ جنگ بندی معاہدہ، جو 2 سالہ جنگ بندی کے خاتمے کی جانب سب سے بڑا قدم قرار دیا جا رہا ہے، ایک پائیدار امن کی راہ ہموار کرنے کی کوشش ہے۔ اسرائیل میں لوگ اسرائیلی جھنڈے لہراتے ہوئے غازہ کے قریب واقع فوجی کیمپ رائم کے نزدیک جمع ہوئے، جہاں یرغمالیوں کو لایا جائے گا اور بعد ازاں انہیں اسپتالوں میں منتقل کیا جائے گا۔ تلنگانہ کے حلقہ اسمبلی چیوڑلہ کے سابق ایم ایل اے کونڈا لکشما ریڈی کا انتقال ہو گیا۔ وہ کچھ عرصے سے علیل تھے اور حیدرآباد کے حیدرگوڑہ علاقے میں واقع اپولو اسپتال میں زیر علاج تھے۔ حالت بگڑنے پر آج صبح تقریباً 5:30 بجے انہوں نے آخری سانس لی۔ ان کی آخری رسومات آج دوپہر 3 بجے مہاپرستھان میں ادا کی جائے گی۔ کونڈا لکشما ریڈی متحدہ آندھرا پردیش کے سابق نائب وزیر اعلیٰ کونڈا وینکٹ رنگا ریڈی کے پوتے تھے۔ انہوں نے اپنے دادا کے نظریات سے متاثر ہو کر سیاست میں قدم رکھا اور اے پی سی سی کے ترجمان، گریوینس سیل کے چیئرمین سمیت کئی عہدوں پر خدمات انجام دی۔ وہ آندھرا پردیش اسپورٹس کونسل کے چیئرمین رہے۔ 1999 اور سال 2014 میں حیدرآباد سے اسمبلی انتخابات میں حصہ لیا تھا۔ کونڈا لکشما ریڈی کو صحافت سے بھی خاص لگاؤ تھا۔ اسی جذبے کے تحت انہوں نے 1980 میں مقامی نیوز ایجنسی NSS قائم کی۔ وہ جوبلی ہلز جرنلسٹ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی اور پریس کلب حیدرآباد کے صدر بھی تھے۔ تلنگانہ کے ہنمگونڈا کلکٹریٹ دفتر میں ایک خاتون ملازمہ پر جنسی زیادتی کی کوشش کا سنسنی خیز واقعہ سامنے آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ خاتون نے بمشکل خود کو اس درندہ صفت شخص کے چنگل سے چھڑایا اور فوراً اعلیٰ حکام کو شکایت درج کروائی۔ ضلع کلکٹر نے فوری کارروائی کرتے ہوئے ملزم ملازم عرفان سہیل کو معطل کر دیا۔ عرفان سہیل کلکٹریٹ کے اسٹیبلشمنٹ سیکشن میں سینئر اسسٹنٹ کے طور پر کام کر رہا تھا۔ متاثرہ خاتون کی شکایت پر صوبیداری پولیس اسٹیشن میں FIR درج کروائی گئی۔ پولیس نے ملزم کے خلاف جنسی ہراسانی اور SC/ST ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ ذرائع کے مطابق عرفان سہیل گزشتہ کئی برسوں سے دفتر کی خواتین ملازمین کو ہراساں کر رہا تھا، مگر یہ پہلا موقع ہے جب ایک خاتون نے ہمت کر کے اس کے خلاف کارروائی کی درخواست کی۔ تلنگانہ کی مختلف BC تنظیموں کی قیادت میں 14 اکتوبر کو طے شدہ ریاست بند کو ملتوی کر دیا گیا۔ BC لیڈر اور رکن پارلیمنٹ R کرشنیا نے بتایا ہے کہ یہ بند اب 18 اکتوبر کو منعقد کیا جائے گا۔ انہوں نے حیدرآباد میں BC تنظیموں کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ تلنگانہ میں تعلیم، روزگار اور 42% BC ریزرویشن کے حصول کے مقصد سے ریاست کی تمام BC تنظیموں کے تحت تلنگانہ BCJAC تشکیل دی گئی ہے۔ کرشنیا نے کہا ہے کہ BC برادری کے نعرے کو مضبوطی سے آگے بڑھایا جائے گا اور اگر تلنگانہ میں تحریک زور پکڑتی ہے تو اس کا اثر مرکز پر بھی پڑے گا۔ انہوں نے سوال کیا ہے کہ 42% ریزرویشن کے معاملے میں ہائی کورٹ نے کس بنیاد پر حکم التوا جاری کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن نوٹیفکیشن جاری ہونے کے بعد حکم التوا دینا درست نہیں۔ تاریخی مکہ مسجد کے مرمتی کام آخر کب مکمل ہوں گے؟ محکمہ اقلیتی بہبود کے تحت تاریخی مکہ مسجد کے کاموں کو طویل عرصے سے زیر التوا رکھ کر تاریخی عمارت کے لیے خطرات پیدا کیے جانے لگے ہیں۔ اب مکہ مسجد کی اصلی عمارت کے اطراف اندرونی حد بندی کے لیے تعمیر دیوار کی حالت مخدوش ہو گئی ہے اور متعدد مرتبہ توجہ دہانی کے باوجود دیوار کے مرمتی کاموں و مسجد کی سیدھی جانب موجود چھوٹے ہاؤس کی مرمت سے گریز کیا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ محکمہ اقلیتی بہبود کے پاس ان معمولی کاموں کے لیے بجٹ نہیں ہے۔ مصلیان مکہ مسجد کو ہاؤس میں وضو کے لیے مشکلات کا سامنا ہے اور مسجد کے اندرونی حصے میں حد بندی کی دیوار کے علاوہ راستہ، جہاں کسی زمانے میں مصلیوں کی تعداد زیادہ ہونے پر نماز ادا کی جاتی تھی، اب وہ راستہ محفوظ نظر نہیں آتا اور نہ کہیں سے اس کو مسجد کا راستہ تصور کیا جا سکتا ہے، کیونکہ مسجد کی بیرونی دیوار جس کی مرمت کے لیے اقدامات کے بعد ملبہ اسی مقام پر چھوڑ دیا گیا تھا اور مرمت کا کام اب تک بھی شروع نہیں کیا۔